کا जो हमारा टॉपिक है वो प्रेजेंट टेंस की तीसरे सब टेंस के बारे में है, जिसका नाम प्रेजेंट परफेक्ट है। प्रेजेंट परफेक्ट का स्ट्रक्चर किस तरह से बनाया जाता है, लेकिन इसके स्ट्रक्चर को जानने से पहले हम इसकी यूसेज के बारे में पढ़ेंगे। इसका यूसेज क्या है, व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ द प्रेजेंट परफेक्ट, और प्रेजेंट परफेक्ट वाले स्ट्रक्चर का इस्तेमाल किस सिचुएशन में किया जाता है, इसके बारे में सबसे पहले हम पढ़ेंगे। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे और बेल आइकन को प्रेस करोगे, ताकि हर एक नोटिफिकेशन के बारे में आपको सबसे पहले मुतला किया जाए। नाउ लेट अस स्टार्ट आवर टुडेज टॉपिक, प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट का इस्तेमाल कहाँ पर होता है? प्रेजेंट परफेक्ट को हम रिसेंट पास्ट के लिए इस्तेमाल करते हैं। रिसेंट पास्ट से क्या मुराद है? व्हाट इज़ रिसेंट पास्ट? और रिसेंट पास्ट में हम प्रेजेंट परफेक्ट का ही इस्तेमाल क्यों करते हैं? इस स्ट्रक्चर को रिसेंट पास्ट के वाक़यात के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि यहाँ स्क्रीन पे लिखा हुआ है कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इज़ यूज्ड टू डिनोट द एक्शन दैट इज़ completed in the recent past। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस उस एक्शन को दिखाने के लिए यूज़ किया जाता है जो काम, जो एक्शन रिसेंट पास्ट में मुकम्मल हो गया होगा। पास्ट के दो किस्में हैं। नंबर 1 रिसेंट पास्ट, नंबर 2 रिमोट पास्ट। रिसेंट पास्ट से मुराद वो वाक़यात हैं जो प्रेजेंट में ही मुकम्मल हो चुके हैं चंद लम्हे पहले। लेकिन रिमोट पास्ट से मतलब वो वाक़यात हैं जिनको बहुत वक्त हो गया है। और रिमोट पास्ट को हम प्रेजेंट परफेक्ट से नहीं, बल्कि इसको हम पास्ट वाली स्ट्रक्चर से दिखाते हैं। मिसाल के तौर पर पास्ट सिंपल एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसको हम पास्ट के वाक़यात दिखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं जो पास्ट में हो गए हैं। और दूसरा स्ट्रक्चर जो पास्ट टेंस का सब टेंस ही है, उसको हम पास्ट परफेक्ट कहते हैं। जिस वाक़या को गए हुए बहुत समय हो चुका होगा, उसको हम पास्ट सिंपल वाले स्ट्रक्चर से दिखाते हैं। रीसेंट पास्ट को सिर्फ उस स्ट्रक्चर से ही दिखाया जाता है जो रिसेंटली कुछ वाक़यात हो गए होंगे, और उनको दिखाने के लिए सबसे सूटेबल जो स्ट्रक्चर हैं एज पर द ग्रामर, दैट इज़ प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट का स्ट्रक्चर क्या है, व्हाट इज द स्ट्रक्चर और द फॉर्मूला ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट के स्ट्रक्चर को समझने की अब ज़रूरत है। प्रेजेंट परफेक्ट में जो स्ट्रक्चर आया, दैट इज सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस मेन वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट। इन अलग अलग एलिमेंट्स को हम एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हम सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे कि सब्जेक्ट क्या है। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब के बारे में बात करेंगे, व्हाट आर द हेल्पिंग वर्ब्स व्हिच आर यूज्ड इन द प्रेजेंट परफेक्ट, एंड देन वी विल टॉक अबाउट मैन वर्ब। उसके बाद हम मैन वर्ब के बारे में बात करेंगे कि कौन सा मैन वर्ब और मैन वर्ब की कौन सी फॉर्म प्रेजेंट परफेक्ट वाले टेंस में इस्तेमाल होता है। और मैन वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट इस्तेमाल होता है, और ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट। मैं सब्जेक्ट के बारे में आप लोगों को पिछले वीडियोस में भी बता चुका हूँ कि सब्जेक्ट हम सिंपली डूअर को कहते हैं। हु इज़ डूअर? डूअर हम उसको कहते हैं जिसके ज़रिए कोई काम हो जाए, जिसके ज़रिए कोई एक्शन हो जाए, उसको हम डूअर कहते हैं। ये डूअर एक नाउन भी हो सकता है
اور یہ ڈور ایک پروناؤن بھی ہو سکتا ہے. جیسے آپ جانتے ہیں ناؤن جو سبجیکٹ کے طور پر استعمال ہوتا اس کے ذریعے جب کوئی کام ہو جائے دین اٹ از کالڈ ڈور اور اٹ از کالڈ دی سبجیکٹ. تبھی ہم اس کو ایک سبجیکٹ مانتے ہیں کیونکہ اس کے ذریعے کوئی کام ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ کوئی بھی پروناؤن چاہے وہ فرسٹ پرسن پروناؤن ہو چاہے وہ سیکنڈ پرسن پروناؤن ہو چاہے تھرڈ پرسن پروناؤن ہو اس کو ہم ایز اے سبجیکٹ استعمال کرتے ہیں جب ان کے ذریعے کوئی کام ہو جائے. اس کے علاوہ دوسرا جو اس کا ایلیمنٹ آتا ہے دیٹ از ہیلپنگ ورب یعنی کہ سبجیکٹ کے بعد اس میں ہیلپنگ ورب استعمال ہوتا ہے. ہیلپنگ وربس ٹاپکس میں ہم نے ہیلپنگ وربس کے اوریجن کے بارے میں پڑھا ہے. لیکن یہاں پر پریزنٹ پرفیکٹ والی سچویشن میں یا پریزنٹ پرفیکٹ والی اسٹرکچر میں کون سا ہیلپنگ ورب استعمال ہوتا ہے. پریزنٹ پرفیکٹ میں ہم دو قسم کے ہیلپنگ وربس یوز کرتے ہیں. نمبر ایک ہیو نمبر دوسرا جو ہے دیٹ از ہیز. ہیو یا ہیز کا استعمال ہوتا ہے سبجیکٹ کے بعد. ہیو استعمال ہوگا یا ہیز استعمال ہوگا سبجیکٹ خود ڈیسائیڈ کرے گا. ایز پر دی گرامر سبجیکٹ اگر تھرڈ پرسن سنگولر ہوگا تھرڈ پرسن سنگولر سبجیکٹس کے ساتھ ہم ہیز کا استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل ہی ایک سبجیکٹ ہے لیکن کون سا سبجیکٹ ایک پروناؤن ہے. کون سا پروناؤن تھرڈ پرسن پروناؤن لیکن کون سا نمبر ہے اس کا سنگولر نمبر ہے یعنی کہ ہی تھرڈ پرسن سنگولر ہے اس لیے اس کے ساتھ ہیز کا استعمال ہوگا. شی تھرڈ پرسن سنگولر اس کے ساتھ بھی ہیز کا استعمال ہوگا. یا کسی کا نام کو جب ایز اے سبجیکٹ استعمال کیا جاتا ہے اگر وہ نام سنگولر ہوگا اگر وہ ناؤن سنگولر ہوگا اس کے ساتھ بھی ہیز کا استعمال ہوتا ہے. باقی جتنے بھی سبجیکٹس پلولر اور سنگولر کے شکل میں استعمال ہوتے ہیں چاہے وہ فرسٹ پرسن پروناؤن کی بات کریں یا سیکنڈ پرسن پروناؤنس کی بات کریں چاہے وہ سنگولر استعمال ہو یا پلولر ان کے ساتھ ہم ہیلپنگ ورب ہیو کا استعمال کرتے ہیں. تو سبجیکٹ کے بعد آنے والا ہیلپنگ ورب یا ہیو ہوگا یا ہیز ہوگا. اس کے بعد مین ورب کے بارے میں بھی ہم نے مین ورب کے ٹاپک میں پڑھا. مین ورب بہت ساری فارمز ہیں مین ورب کے. نمبر 1 اس میں V1 اس میں V2 اس میں V3 اور اس میں V4 اور جو لاسٹ فارم ہے مین وربس کی دیٹ از V5. What is V1, what is V2, what is V3, what is V4 and what is V5? We have talked about these forms of the main verbs in previous videos. ہم پریویس ویڈیوز میں ان کے بارے میں بات کر چکے ہیں لیکن پریزنٹ پرفیکٹ والے اسٹرکچر میں جس مین ورب کا استعمال کیا جاتا ہے دیٹ از V3 یعنی کہ تھرڈ فارم آف ورب یہاں پر استعمال کی جاتی ہے. تھرڈ فارم آف ورب بنانے کے لیے میں نے کچھ طریقے بتائے جس میں 3 قسم کے مین وربس ہوتے ہیں ان کے فارمز ہوتے ہیں. نمبر 1 ریگولر وربس ایک کیٹیگری ہیں. دوسری کیٹیگری جو مین وربس کی ہیں دیٹ از ریگولر. اور تیسری کیٹیگری جو ہیں مین وربس کی اس کو ہم ان چینجڈ کیٹیگری کہتے ہیں دیٹ از ان چینجڈ کیٹیگری. ان چینجڈ کیٹیگری سے کیا مراد ہے اس کے بارے میں بھی ہم پڑھیں گے لیکن سب سے پہلے ہم ریگولر وربس کے بارے میں پڑھیں گے. ریگولر وربس سے مراد جو روٹ ورب ہوتا ہے روٹ ورب یعنی کہ جس کو ہم V1 سمپلی کہتے ہیں اس روٹ ورب سے ہم دوسرے فارمز آف وربز بناتے ہیں. مثال کے طور پر اگر ہم
ایک مثال لیں گے. ٹیک ایک روٹ ورب ہے, اس سے V1 کہتے ہیں, روٹ ورب کو ہی ہم V1 کہتے ہیں. یہ اریگولر وربس میں آتا ہے. ٹیک سے ٹوک نکلا, اس کو V2 کہتے ہیں. اور ٹیک سے ہی ہم نے ٹیکن بنایا, جس کو ہم V3 کہتے ہیں. اور ٹیک سے ہی ہم نے ٹیکنگ بنایا, جس کو ہم V4 کے کیٹیگری میں رکھتے ہیں. اور ٹیک سے ہی ہم ٹو ٹیک بناتے ہیں, جس کو ہم نے V5 کی کیٹیگری میں رکھا. تو اس طرح اریگولر وربس میں ان میں کوئی بھی مشابت نہیں ہے. ٹیک از ڈفرینٹ فرام ٹک, ٹک از ڈفرینٹ فرام ٹیکن. یعنی کہ اگر ہم V2 اور V3 کے بارے میں بات کریں گے اریگولر وربس میں, V2 اور V3 میں آپ کو ڈفرینس نظر آئے گی. ٹک اور ٹیکن میں فرق ہے, اور ان کو ہم بڑی آسانی کے ساتھ بنانے میں, ان کے فارمز بنانے میں اگر ہمیں دقت آتی ہے, لیکن ان کو پہچاننے میں ہمیں آسانی ہے. دوسری کیٹیگری جو مین وربس کی ہیں, یعنی کہ جس طرح سے یہ مین وربس کے فارمز بنائے جاتے ہیں اکارڈنگ ٹو سیکنڈ کیٹیگری آف دی مین وربس, دیٹ از دی ریگولر, جن کو ہم ریگولر وربس کہتے ہیں. ریگولر وربس میں جو روٹ ورب ہوتا ہے, روٹ ورب یعنی کہ V1 کو ہم V2 میں کنورٹ کرنے کے لیے ED کا استعمال کرتے ہیں, اور پھر V3 بنانے کے لیے بھی ہم روٹ ورب کے ساتھ ED ایڈ کرتے ہیں. اس طرح سے روٹ ورب کے ساتھ ED ایڈ کرنے کے بعد V1, V2 اور V3 فارم ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر اگر ہم پلی, ایک ایسا ورب ہے جو اصل میں ایک روٹ ورب ہے, اور روٹ ورب یعنی کہ V1 ہے, اس سے ہمیں V2 کو کریٹ کرنا اور V3 کو بھی کریٹ کرنا ہے. ہم روٹ ورب کے ساتھ ED ایڈ کریں گے. پہلے ہم پلے لکھیں گے, اس کے بعد ED ایڈ کریں گے. یہ ایک نیا فارم کریٹ ہو گیا, یہ پلیڈ. واٹ از پلیڈ؟ ایکچولی V2. جب ہم اس کے ساتھ پھر پلیڈ لکھیں گے تو یہ V3 بن گیا. تو ان کو ریکوگنائز کرنے میں تھوڑی سی پریشانی ہوتی ہے, لیکن ہم V2 اور V3 کو کیسے ریکوگنائز کرتے ہیں؟ What are the ways by which we can recognize the V2 and V3? We have a simple way for recognizing the V2 and V3. ہمارے پاس ایک آسان طریقہ ہے V2 اور V3 کو پہچاننے کے لیے. What is that? That is actually the structure or the formula of each and every subtense of the tenses. جو ٹینسز کے جو سب ٹینسز ہیں ان کے ہر ایک فارمولا یا ہر ایک سٹرکچر کو جب ہم ذہن نشین کرتے ہیں تو ان سے ہمیں آسانی ہوتی ہے کہ یہ V2 یا V3 استعمال ہوا. اینڈ نمبر 2, ہم ہیلپنگ وربز کی مدد سے V2 اور V3 میں ڈفرینس کر پاتے ہیں. تیسری کیٹیگری جو مین وربز کے فارمز کی ہیں, دیٹ از انچینجڈ کیٹیگری. ایک انچینجڈ کیٹیگری, اس انچینجڈ کیٹیگری میں جو روٹ ورب ہوتا ہے, روٹ ورب اس کا V1 بنتا ہے. جیسے مثال کے طور پر اگر ہم پٹ, ایک ایسا ورڈ ہے, ایک ایسا ورب ہے جو V1 ہے. پٹ چینج نہیں ہوگا, اس کا V2 بھی پٹ ہی ہوگا, اور اس کا V3 بھی پٹ ہی ہوتا ہے. V4 بنانے کے لیے ہم ING ایڈ کریں گے پٹ کے ساتھ, یہ پٹنگ بنے گا, یہ V4 ہے. اور V5 بنانے کے لیے ہم پٹ سے پہلے ٹو کا استعمال کریں گے, یہ ٹو پٹ بنے گا, اور اس طرح سے V5 بنتا ہے. اور یہ فرسٹ فارم آف ورب استعمال ہوا ہے سینٹینس میں. سیکنڈ پرسن
फर्स्ट फार्म ऑफ वर्ब या सेकंड फार्म ऑफ वर्ब या थर्ड फार्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल हुआ, इनको भी हम हेल्पिंग वर्ब्स की मदद से पहचानते हैं। नंबर 1। नंबर 2, इनके स्ट्रक्चर से पहचाना जाता है कि अनचेंज्ड कैटेगरीज में से वर्ब की कौन सी फार्म इस्तेमाल हुई, V1 हुआ, V2 या फिर V3 का इस्तेमाल हुआ। तो इनको पहचानने के लिए हमारे पास यही दो तरीके हैं। नंबर 1, हमें सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब्स को चेक करना है। नंबर 2, स्ट्रक्चर को ज़हन नशीन करना है। उसके बाद हम बात करेंगे ऑब्जेक्ट के बारे में। व्हाट इज़ ऑब्जेक्ट? ऑब्जेक्ट मैं बता चुका हूँ कि जब सब्जेक्ट कोई काम कर रहा होगा या सब्जेक्ट के ज़रिए कोई काम हो रहा होगा, वो काम जिस चीज़ पे ख़त्म हो जाएगा, जिस चीज़ पे ट्रांसफ़र होगा, दैट इज़ कॉल्ड ऑब्जेक्ट। अब हम प्रेजेंट परफेक्ट के स्ट्रक्चर को समझने के लिए फिर से इसको इस वाले स्लाइड पे जाएंगे। यहाँ पर सेंटेंस को समझने के बाद हमें आसानी के साथ ये समझ में आएगा कि ये किस स्ट्रक्चर के मुताबिक बनाए गए, और इनमें V3 को हम हेल्पिंग वर्ब्स के ज़रिए बड़े आसानी के साथ पहचान लेंगे। नंबर 1 सेंटेंस यहाँ पर, राम हैज़ प्लेड क्रिकेट। नंबर 2, he has watched TV. Number 3, you have taken food. Number 4, they have made tea. Number 5, I have written a letter. What is Ram? Ram एक सब्जेक्ट है। कौन सा सब्जेक्ट, सिंगुलर या प्लूरल? राम सिंगुलर है। कौन सा पर्सन, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन? दिस इज थर्ड पर्सन। थर्ड पर्सन सिंगुलर। थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ हेल्पिंग वर्ब हैज़ का इस्तेमाल होता है। तो राम हैज़, जहाँ पर हैज़ या हैव के इस्तेमाल होगा, उसके बाद आने वाला जो वर्ब होगा, मेन वर्ब की जो फार्म इस्तेमाल होगी वो V3 यानी कि थर्ड फार्म ऑफ वर्ब होता है। तो यहाँ पर प्लेड का इस्तेमाल हुआ, राम हैज़ प्लेड क्रिकेट। तो राम क्या है, सब्जेक्ट, हैज़ क्या है, हेल्पिंग वर्ब, प्लेड क्या है, V3 यानी कि थर्ड फार्म ऑफ वर्ब। उसके बाद क्रिकेट, राम ने जो क्रिकेट खेलने का काम शुरू किया था वो कहाँ पर ख़त्म हुआ, कहाँ पर मुकम्मल हुआ, क्रिकेट पर। तो व्हाट इज़ क्रिकेट? क्रिकेट इज़ ऑब्जेक्ट। इसी तरह दूसरे जो सेंटेंसेस है, ही हैज़ वॉच TV, इसमें भी यही फार्मूला इस्तेमाल की गई है। नंबर 1 सब्जेक्ट, नंबर 2 इसमें हेल्पिंग वर्ब है, और नंबर 3 इसमें V3 दैट इज़ थर्ड फार्म ऑफ वर्ब, एंड देन TV इज़ ऑब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस मेन वर्ब की थर्ड फार्म, और नंबर 4 एलिमेंट जो इस स्ट्रक्चर में आता है, दैट इज़ ऑब्जेक्ट। इस तरह से ये स्ट्रक्चर्स ज़हन नशीन करने के बाद हम खुद डिसाइड कर पाते हैं बड़ी आसानी के साथ कि टेंसेस में से ये कौन सा स्ट्रक्चर है। तो इस तरह के स्ट्रक्चर, यू हैव टेकन टी, यार यू हैव टेकन फूड, आपने यू हैव टेकन फूड, आप खाना खा चुके हैं, यानी कि इसने ये काम रिसेंट पास्ट में मुकम्मल किया। कौन सा काम? खाने का काम, खाना खाने का काम। तो इस तरह से हम हैव के ज़रिए भी इसको बड़े आसानी से पहचान पाते हैं कि ये काम रिसेंट पास्ट में हुआ, खाना खाने का काम प्रेजेंट परफेक्ट वाले कैटेगरीज में आता है। तो जो दूसरा सेंटेंस है, दे हैव मेड टी, इसका दे सब्जेक्ट, हैव इसका हेल्पिंग वर्ब, और मेड V3, और टी इसका ऑब्जेक्ट। इसी तरह आई हैव रिटन ए लेटर, व्हाट इज आई? सब्जेक्ट, व्हाट इज हैव? हेल्पिंग वर्ब, व्हाट इज रिटन? रिटन इज मेन वर्ब, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, एंड व्हाट इज ए लेटर? दिस इज ऑब्जेक्ट। इस तरह से हमें इन सेंटेंसेस को पढ़ने के बाद ये समझ में आया है कि प्रेजेंट परफेक्ट वाले
اسٹرکچرس کیسے بنائے جاتے ہیں اور ان کا استعمال کہاں پر کیا جاتا ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ پریزنٹ پرفیکٹ والا ٹاپک سمجھ میں آیا ہوگا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل.